अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हमारा छठी जमात की उर्दू से जो मौजू है वो इशार का जज्बा है। इसके दो हिस्से हमने पढ़े। आज हमें जो पढ़ना है वो आपकी किताब के पेज नंबर 52 यानी 52 है। हमने जैसा कि पढ़ा अदनान और शीबा के बारे में, जिनका एक बच्चा जिनने गोद लिया था उसका नाम जैन था। तो जब शीबा को अपने दो बच्चे हुए, उसके नारवा सलूक से जहन तंग आकर उसने घर छोड़ दिया। आज हम आगे पढ़ेंगे। शीबा के दोनों बेटे आवारा ही नहीं मगरूर और बददिमाग भी थे। जब तालीम में उनका जी न लगा तो बाप ने उन्हें अपने कारोबार में लगाने की कोशिश की, मगर ऐसी बेलगाम तबीयतें रखने वाले भला व्यापार में क्यों सुरखरू होते। वहाँ तो पिता मारे बगैर कुछ हासिल नहीं होता, और ये वो काम था जो उनके बस से बाहर था। इदनान में अब इतनी हिम्मत न थी कि तनहा सारा काम चला लेता। हिस्सेदारों ने भी जब उसकी ये हालत देखी तो आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ अपने कब्ज़े में करने में मसरूफ़ हो गए। नतीजा ये हुआ कि कुछ मुद्दत के बाद ही उसका दिवालिया पिट गया। कहते हैं मुसीबत कभी तन्हा नहीं आती। दौलत क्या गई, सेहत ने भी जवाब दे दिया। बीमारी ने इस तरह आन दबोचा कि देखते ही देखते इदनान का वजूद महज एक साया बनकर रह गया। डॉक्टरों ने मुआयना करने के बाद उसके दोनों गुर्दे नाकारा होने का ऐलान कर दिया। अब उसके ज़िंदा होने की वाहिद उम्मीद ये थी कि इसका कम से कम एक गुर्दा तब्दील कर दिया जाए। ये वाक़ा 5-10 बरस पहले पेश आया होता तो किसी भी कीमत पर गुर्दा हासिल किया जा सकता था। अब तो दो वक्त की रोटी भी मैसर न थी। गुर्दे की कीमत कहाँ से अदा होती। आवारा बेटे तो बाप को कंगाल पाकर पहले ही न जाने किधर निकल चुके थे। एक शीबा थी जो अपनी गलतियों का कुफारा अदा करने के लिए उसका साथ दिए जा रही थी। अपनी अपनी जगह पर दोनों को ये ख्याल अब रह कर परेशान कर रहा था कि उन्हें जैन से की गई नाइंसाफ़ी की सज़ा मिल रही है, लेकिन अब पछताने से क्या फ़ायदा। जैन जब घर से निकला तो उसे ये मालूम न था कि किधर जाना है। उसने कदम क्या बढ़ाए कि उसका रास्ता खुद ही उसे मंजिल की तरफ खींचता गया। वो अपने शहर से बहुत दूर जाकर एक फैक्ट्री में मुलाजिम हो गया और अपनी अनथक मेहनत के ज़रिए तरक्की करता हुआ 10 बरस के अंदर ही फैक्ट्रियों के एक तवील सिलसिले का जनरल मैनेजर बन गया। वो अब एक रईस घराने का दामाद भी था। शीबा के जो अपने दो बेटे थे जिनको उसने अपनी कोख से जन्म दिया था, वो आवारा थे, बदचलन थे, न मानने वाले थे, मगरूर थे और बददिमाग थे, यानी कुमज़ैन आदमी थे, न समझ थे। जब उनका तालीम में जी न लगा, पढ़ने में उन्होंने जब उनका जी न लगा, तालीम में उनका जी न लगा, तो बाप ने सोचा कि इनको मैं अपने कारोबार ही में लगा दूं। तो अदनान जो था उसने अपने कारोबार में लगाने की इन दो बेटों को कोशिश की, मगर ये बच्चे जो थे बेलगाम थे। इनकी तबीयतें जो थी आवारा थी। इनमें न मानने वाला मादा जो था मौजूद था। जब इनने बाप की न मानी तो व्यापार में इनका कामयाब होना बिल्कुल ऐसा था जो न होने के बराबर हो। यानी ये कैसे सुरखरू होते, कामयाब होते, जबकि ये न मानने वाले थे। वहाँ तो कारोबार में तो इंसान को सब्र से काम लेना पड़ता है। सब्र के बगैर वहाँ कुछ हासिल नहीं होता। ये वो काम था
جو ان کے بس کا نہیں تھا۔ عدنان میں اتنی ہمت نہ تھی کہ وہ اکیلا ہی سارا کاروبار کا کام کاج سنبھال لیتا چلاتا۔ جب اس کے حصہ دار پارٹنر جو تھے انہوں نے اس کی یہ حالت دیکھی کہ اس کے بیٹے جو ہیں آوارہ ہیں، تو آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے ان نے سب بزنس کاروبار پر قبضہ کرنے میں مشغول ہو گئے، تو ان نے اس کے کاروبار پر قبضہ کر لیا۔ نتیجہ اس کا یہ نکلا کہ کچھ وقت کے بعد عدنان جو تھا یہ کنگال ہو گیا، اس کا دیوالیہ پٹ گیا۔ مشہور کہاوت ہے کہ مصیبت کبھی تنہا نہیں آتی، یعنی مصیبت کبھی اکیلا نہیں آتی۔ دولت کیا گئی تھی اس کی، مال دن دولت جو اس کا چلا گیا، اس کے ساتھ ساتھ اس کی صحت نے بھی جواب دے دیا۔ یہ کمزور ہو گئے، بیماری نے اس طرح دبوچا اس کو کہ دیکھتے دیکھتے عدنان جو تھے ایک کمزور محض ایک سایہ بن کر رہ گئے، کمزور ہو گیا۔ ڈاکٹروں نے جب اس کا معائنہ کیا، معائنہ کرنے کے بعد ڈاکٹروں نے اسے بتایا کہ اس کے دونوں گردے جو ہیں وہ ان نے کام کرنا چھوڑ دیا، فیل ہو گئے ہیں، ناکارہ ہو گئے ہیں۔ اب اس کے زندہ ہونے کی ایک ہی امید ہے کہ کم از کم اس کا ایک گردہ جو ہے وہ تبدیل کیا جائے، کسی سے لیا جائے، تو تب ہی اس کی چانسز بنتی ہیں زندہ رہنے کی۔ یہ واقعہ اگر 10 سال یا 5 سال پہلے ہوا ہوتا تو عدنان کے پاس مال دولت پیسے تھے، وہ اسے کسی طرح بھی خرید لیتا، حاصل کر لیتا، لیکن اب چونکہ اس کے پاس کھانے کو 2 وقت کی روٹی نہیں ملتی تھی، میسر ہوتی تھی، اب وہ یہ گردے کہاں سے ان کی قیمت ادا کرتا، خریدتا۔ آوارہ بیٹے تو جب باپ کو دیکھا کہ وہ اس کا دیوالیہ پٹ گیا ہے، کنگال ہو گیا ہے، تو ان نے گھر چھوڑ دیا، نہ جانے کدھر کو نکل گئے۔ شیبہ ایک ہی واحد تھی جو عدنان کا ساتھ دے رہی تھی، اپنی غلطیوں کا کفارہ ادا کرنے کے لیے، بدلہ دینے کے لیے اس کا ساتھ دے رہی تھی۔ ان دونوں کو اب یہ احساس ہو چکا تھا کہ جو پریشانی مصیبت ان پر آن پڑی ہے وہ صرف اور صرف ذہن سے جو ان نے ناانصافی کی ہے اسی کی وجہ سے یہ سزا انہیں مل رہی ہے، مگر اب پچھتانے سے کیا ہوتا۔ ذہن جو تھا وہ گھر سے جو ہی نکلا اسے معلوم نہ تھا مجھے کدھر جانا ہے، لیکن وہ جو ہی گھر سے نکلا اس کے قدم جو تھے وہ کامیابیوں کی طرف بڑھے، اس کا راستہ اسے خود ہی اپنی منزل کی طرف لے گیا۔ وہ اپنے شہر سے دور ایک شہر میں جا کر ایک فیکٹری میں ملازم ہو گیا، اور اس نے اپنی محنت کی وجہ سے ترقی کرتے کرتے اس فیکٹری کے جنرل منیجر کا عہدہ اس نے سنبھال لیا، جنرل منیجر بن گیا، اور اب وہ ایک امیر گھر کا داماد بھی بن چکا تھا، یعنی اس کی رشتہ داری ایک امیر گھر میں ہوئی تھی۔